जो भी जिस भी पार्टी का हो, जो आदमी जो हमारे कोर्ट्स के बेंचेस बन रही हैं या सुप्रीम कोर्ट के बन रही हैं, हमारी अपील होगी जवान जमहूरी वकीलों से कि वो साफ उनसे कह दें कि भाई अब बात ये नहीं होगी कि ये किस पार्टी का है, ये किस पर नहीं, सीधी बात करो, अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान के बात करो। 26 अमेंडमेंट, बेसिक ह्यूमन राइट्स, अदलिया की आज़ादी, रूल ऑफ लॉ, इस पे अपनी राय ज़ाहिर कर दो। हमारे वोट उस आदमी के पास जाने चाहिए जो इनके ख़िलाफ़ हो, एक जमहूरी पाकिस्तान के हक़ में हो। इंशाअल्लाह पाकिस्तान चल पड़ेगा। अभी जलसे भी हो रहे हैं, जलसे इलाज नहीं होगा, हमने जलूस निकालने होंगे डिस्ट्रिक्ट वाइज हर जगह, और हम ये कर सकते हैं अगर हम एक दिन मुकर्रर कर दें। बाजवड़ के लोग, खैबर के लोग, कोतल के लोग, पेशावर के लोग, फलाना जगह के लोग, गिलगिस्तान के लोग, कोयटा के लोग, मुल्तान के लोग, हम निकल आए सड़कों पे और हम ये ऐलान करें कि भाई जमहूरी पाकिस्तान होगा, आइन की बालादस्ती होगी, बेइंसाफ़ी किसी के साथ नहीं होगी। लाखों लोग निकलेंगे और यही इनके ताबूत में आखिरी कील होगा। इसके लिए हम कोशिश करेंगे, हमारा साथ भी दें, जज साहब की तरह हमारे साथ शामिल हों। हम बराबरी नहीं करना चाहते, हमारी रहनुमाई करें आप, हमारी रहनुमाई करें। एक आदमी दो आदमी के नारे से आइन बाल नहीं होगा। आइन बाल होगा तो एक जमहूरी मुतफ़िक़ा एक हिम्मत से बहाल होगा, और पाकिस्तान के अवाम अब इस इनक़िलाब समझें या उसके इंतज़ार में है। बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है उसमें कुछ कमियाँ थीं, श्रीलंका में, या अभी जो यहाँ हुआ है, यहाँ नहीं होनी चाहिए। हम इंशाअल्लाह बड़े आसान से बड़े बेहतरीन जमहूरी अंदाज में, हमारी ख्वाहिश है कि हम कोई नुकसान किए बग़ैर, किसी को गोली मारे बग़ैर, ये उन जजों से गद्दारी है जिन जजों ने एक नहीं दो नहीं 4 दफ़ा हमारे बाज़ जजों ने अपने सिर्फ आइन की बालादस्ती के लिए अपने बच्चों के पेट पे लात मारी और गैर आइनी तौर पे हल्फ नहीं उठाया। सैकड़ों बच्चे हमारी एमआरडी की तारीख में गोलियों का निशाना बने, सैकड़ों बच्चों को कोड़े पड़े, बहुत सारे लोग फांसी पे चढ़े। बस यही चले गए, बस बिस्मिल्लाह शाहबाज भाई आएगा और आसिफ भाई फलाना करेगा, नहीं, ये नहीं होगा। बस हम निकल पड़े हैं, हमें है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके साथ हमारा साथ दें। आपकी बड़ी मेहरबानी, गॉड ब्लेस यू। सर जी, सवाल ये है कि पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म, पाकिस्तान में तारीख का सबसे बड़ा सैलाब आया, 45 लाख अफराद पंजाब में बहा मुतासर हुआ। इस फोरम से किसी एक फर्द को भी किसी एक जगह पर हमने नहीं देखा, और 45 लाख आवाम, 25 करोड़ आवाम का मुकदमा पेश कर रहे हैं, वहाँ पर आप लोग क्यों नहीं गए? दूसरा सवाल नंबर 2 के 27 तारीख को पेशावर में एक एहतजाज होने जा रहा है, क्या ये तहफ़्फ़ुज़ अहले पाकिस्तान की क़यादत वहाँ पे शरीक होगी या नहीं? और एक सवाल असद कसर साहब आपसे, एक सवाल, आपकी ऐनक का नंबर क्या है? अब 6/6। ये बारिशें शुरू हुई सवाबी से, बुनेर से शुरू हुई। शायद आप सोए हुए थे, या शायद देखा ना हो, या आपकी नज़र कमज़ोर हो। सबसे पहले तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ अहले पाकिस्तान के लोग, यहाँ से जो पानी आया 3 दिन बाद पंजाब में जमा हुआ है, यहाँ पहाड़ों से जो पानी बहा है 4 दिन बाद सिंध में जमा हुआ है। हम गए इंसान बुनेर का सा इलाका, स्वाबी का इन्होंने देखा खुद, मैं खुद अपने साथियों से मैं स्वाबी गया, मैं बुनेर गया, मैं उन गाँव तक गया जहाँ एक ही हर बहुत सारे ख़ानदानों के 38 आदमी एक साथ मरे थे, बड़े बड़े पहाड़ों के नीचे। आपकी नज़र कमज़ोर थी, ये पता नहीं क्या। मैं पंजाब की तरफ तो मैं आ रहा हूँ, मैं यहाँ से शुरू हुआ था, ये बर्बादी यहाँ शुरू हुई थी। 5 दिन बाद ये पहुँची पंजाब और सिंध। वहाँ जो भी हमारी पार्टियों के लोग हैं, हम सारे गए, हम ये काम कर रहे हैं, सब हम इसका हिस्सा है, काम कर रहे हैं वहाँ पर, हम जगह जगह काम कर रहे हैं। और ये वो उसकी बुनियाद नहीं होती, एक गलती किसी बेइंसाफ़ी को सपोर्ट करने की बुनियाद नहीं बनती। पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है, ये सब अभी मैं तो शरीफ बहुत ही वो आदमी हूँ, ये जज साहब बैठे हैं, आर्टिकल 6 इन सब पे लागू होता है। वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, एब्रोगेट करना, वायलेट करना, सस्पेंड करना, वो तो हम नहीं करेंगे। शहबाज को हम कहें कि जी शहबाज को फांसी दो, फांसी देने नहीं, फांस से लटकाना सर नीचे ताकि वो तौबा करे कि नहीं बस मैंने गलती की और आइन बार होना चाहिए। जी बिस्मिल्लाह। असद कैसर साहब, आपके चेयरमैनों ने कैबिनेट में
دیکھیے SDP اگر آپ کے پاس کوئی رپورٹ ہے انفارمیشن مجھے بتائیں. دیکھیں ہمارے کوئی 7-8 لوگ ہیں جو ملک سے باہر ہیں, باقی سب نے ریزائن دیے ہیں. وہ تو اس کا ڈسکریشن ہے, اسپیکر کا ہے, اور کون سا مراحت اس وقت ہمیں حاصل ہے یا کہاں ہم اس کو وہ کر رہے ہیں. بھائی یہ پارلیمنٹ تو ابھی تو ہمیں امینز ہے. اگر ہم نے کہیں جانا ہے, کوئی میٹنگ کرنی ہے یا آپس میں ادھر اجلاس میں جانا ہے, تو کہیں تو ہم نے بیٹھنا ہے نا. اگر کسی آفس میں ہم بیٹھے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ نہ مناسب ہے, تو وہ تو ڈیفینیٹلی ہم اپنے مشاورت کے لیے استعمال کریں. ہو گیا, کافی ہوا. ان کی اعزاز میں تھا, باقی لمبی چھوڑی باتیں بعد میں ہوں گی. تھینک یو ویری مچ. بہت مہربانی آپ سب کا, بہت شکریہ آپ کا سب کا. گاڈ بلیس یو آل. ایک سیکنڈ ذرا جو بھی جس بھی پارٹی کا ہو, جو آدمی جو ہمارے کورٹس کے بینچز بن رہی ہیں یا سپریم کورٹ کے بن رہی ہیں, ہماری اپیل ہوگی جوان جمہوری وکیلوں سے کہ وہ صاف ان سے کہہ دیں کہ بھائی اب بات یہ نہیں ہوگی کہ یہ کس پارٹی کا ہے, یہ کس پر نہیں, سیدھی بات کرو, اللہ کو حاضر و ناظر جان کے بات کرو. 26th امینڈمنٹ, بیسک ہیومن رائٹس, عدلیہ کی آزادی, رول آف لا, اس پہ اپنی رائے ظاہر کر دو. ہمارے ووٹ اس آدمی کے پاس جانے چاہیے جو ان کے خلاف ہو, ایک جمہوری پاکستان کے حق میں ہو. انشاءاللہ پاکستان چل پڑے گا. ابھی جلسے بھی ہو رہے ہیں, جلسے علاج نہیں ہوگا, ہم نے جلوس نکالنے ہوں گے ڈسٹرکٹ وائز ہر جگہ, اور ہم یہ کر سکتے ہیں. ہم یہ کر سکتے ہیں اگر ہم ایک دن مقرر کر دیں. باجوڑ کے لوگ, خیبر کے لوگ, کوتل کے لوگ, پشاور کے لوگ, فلانا جگہ کے لوگ, بلوچستان کے لوگ, کوئٹہ کے لوگ, ملتان کے لوگ, ہم نکل آئیں سڑکوں پہ اور ہم یہ اعلان کریں کہ بھائی جمہوری پاکستان ہوگا, آئین کی بالادستی ہوگی, بے انصافی کسی کے ساتھ نہیں ہوگی. لاکھوں لوگ نکلیں گے اور یہی ان کے تابوت میں آخری کیل ہوگا. اس کے لیے ہم کوشش کریں گے, ہمارا ساتھ بھی دیں, جج صاحب کی طرح ہمارے ساتھ شامل ہوں. ہم رابری نہیں کرنا چاہتے, ہماری رہنمائی کریں آپ, ہماری رہنمائی کریں. ایک آدمی دو آدمی کے نعرے سے آئین بحال نہیں ہوگا. آئین بحال ہوگا تو ایک جمہوری متفقہ ایک ہمت سے بحال ہوگا, اور پاکستان کے عوام اب اس انقلاب سمجھیں یا اس کے انتظار میں ہے. بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا ہے اس میں کچھ کمیاں تھیں, سری لنکا میں, یا ابھی جو یہاں ہوا ہے یہاں نہیں ہونی چاہیے. ہم انشاءاللہ بڑے آسان سے, بڑے بہترین جمہوری انداز میں, ہماری خواہش ہے کہ ہم کوئی نقصان کیے بغیر, کسی کو گولی مارے بغیر, یہ ان ججوں سے غداری ہے جن ججوں نے ایک نہیں دو نہیں 4 دفعہ, ہمارے بعض ججوں نے اپنے صرف آئین کی بالادستی کے لیے اپنے بچوں کے پیٹ پہ لات ماری اور غیر آئینی طور پہ حلف نہیں اٹھایا. سینکڑوں بچے ہماری MRD کی تاریخ میں گولیوں کا نشانہ بنے, سینکڑوں بچوں کو کوڑے پڑے, بہت سارے لوگ پھانسی پہ چڑھے. بس یہ ایویں چلے گئے, بس بسم اللہ شہباز بھائی آئے گا اور آصف بھائی فلانا کرے گا. نہیں, یہ نہیں ہوگا. بس ہم نکل پڑے ہیں, ہمیں ہے حکم اعظم لا الہ الا اللہ, اس کے ساتھ ہمارا ساتھ دیں. آپ کی بڑی مہربانی. گاڈ بلیس یو. سر جی سوال یہ ہے کہ تحفظ آئین پاکستان کا پلیٹ فارم پاکستان میں تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب ہے. 45 لاکھ افراد پنجاب میں بہا متاثر ہوا. اس فورم سے کسی ایک فرد کو بھی کسی ایک جگہ پر ہم نے نہیں دیکھا, اور 45 لاکھ عوام 25 کروڑ عوام کا مقدمہ پیش کر رہے ہیں. وہاں پر آپ لوگ کیوں نہیں گئے؟ دوسرا سوال نمبر 2 کہ 27 تاریخ کو پشاور میں ایک احتجاج ہونے جا رہا ہے, کیا یہ تحفظ آئین پاکستان کی قیادت وہاں پہ شریک ہوگی یا نہیں؟ اور ایک سوال اصل